अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एन न्यूज़ से मैं हूं उमैर नज़ीर। नज़र डालेंगे अब तक की अहम खबरों पर। मंडी बहाउद्दीन में भी ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मनाने के लिए तैयारियां जारी हैं। गली मोहल्लों और इमारतों को सजा दिया गया। आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना है कि नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुकर्रम से वालेहाना मोहब्बत इनकी ईमान का जुज़ है। रबीउल अव्वल के मौका पर मुख्तलिफ मकामात, महफिल, जलसे और जुलूसों का सिलसिला भी जारी है। आल शरक पेट्रोलियम पर मेरे साथ हाजी मंजूर साजिद साहब जो ऑनर है मौजूद है। इनसे जानते हैं कि रबी अव्वल का महीना है और जश्न मिलादुन नबी के लिए क्या तैयारियां की उन्होंने। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब। वालेकुम सलाम। आज जी बड़ी तैयारियां इंशाल्लाह फुल कुछ कर रहे हैं। महीना खुशी दा है, बिल्कुल बड़े जोश खरोश नाल ये महीना पूरा सी करसान दे खुशी ते सरकार दी आमद चुके मिलादुन नबी दा महफिल भी होई। बिल्कुल उसी रात खानी दी बिल्कुल उसी दी 9 तरीक ਨੂੰ ਸਾਡਾ ਇਸ ਮਰਾਜ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ मिलादुन नबी हर साल दी ते हाजी साहब ये दसो तुसी कि आए रोज पेट्रोल पंप पेट्रोलियम मसवाद दी अपने कीमतां ते ਵਧਣ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਤੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦਾ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਹੁਕੂਮਤ ਨੂੰ? ਅਸੀਂ ਹੁਕੂਮਤ ਦਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੇਲ ਥੋੜਾ ਸਸਤਾ ਕਰੋ, ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਸੁਣੋ। आवाम जलील हो रही, बिल महंगे हो गए बिजली दे, गरीब आवाम जी खुदकशी करने तैयार हो गई, कोई हल नहीं बन रहा। आवाम तंग हुई गई बिल्कुल। पेट्रोल जो महंगा है, बिजली महंगी, आटा महंगा है, कि गरीब आवाम जैसे खाने पीने निज़ाम चलता रहता है। तो जो गरीब आवाम है वो बिल्कुल एंड हुई पई उन्होंने हूँ अल्लाह ही है उन्होंने रखा है। और बंदा हुकूमत जी उसको जिम्मेदार कर रहे मुतालबा कर दे असं करने तेल सस्ता करे, बिजली सस्ती करे, आवाम को रिलीफ दे, आटा दाड़ा शाड़ा हर चीज़ डिस्काउंट होनी चाहिए, आवाम अपने कलो करें। जी ये थे हाजी मंजूर साजिद साहब जो अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे। कैमरामैन टीम के साथ हसन अब्बास बुखारी, मंडी बहाउद्दीन। 12 रबीउल अव्वल के मौका पर काटलिंग में बड़े जुलूस का इनेकाद। बाजार में जुलूस के मौका पर आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी तादाद में शिरकत। जुलूस के मौका पर बाजार में मार्केट्स और दुकानें जुज़वी तौर पर बंद। जुलूस की क़यादत मुफ्ती फजलुल्लाह साहिब और दीगर उलमा ने की। जुलूस में आशिकाने रसूल की बड़ी तादाद में पैगम्बर पाक पर दरूद का नजराना, मुकर्ररीन का पुरजोश खताबात, सीरतन नबी पर खसूसी रोशनी डाली गई। इस मौका पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए। रबीउल अव्वल के मुकद्दस महीने में चूनिया म्यूनसिपल कमेटी के जिना हॉल में सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत के हवाले से महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया, जिसमें उलमा इकराम, उसातिज़ा और दर्स में तालीम हासिल करने वाले बच्चों ने भरपूर शिरकत की। तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा एन न्यूज़ इमरान अशरफ से। जी बिल्कुल, पंजाब हुकूमत की हिदायत पर रबीउल अव्वल के मुक़द्दस महीने में चूनिया म्यूनसिपल कमेटी जुना हाल में सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत के हवाले से महफिल मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद किया गया, जिसमें चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी शेख वकास, म्यूनसिपल ऑफिसर इंफ्रास्ट्रक्चर रियाज जोया, इंस्पेक्टर खतब जामिया मस्जिद मौलाना कारी मखसूद चिश्ती, PTI के सीनियर रहनुमा चौधरी नदीम अशरफ जट, मरकज़ी प्रेस क्लब के सदर चौधरी फ़याज़ अहमद गुड्डू, राना बशर वकील, आज़म मुग़ल, मरकज़ी प्रेस क्लब के बानी मोहम्मद अशरफ मौला समेत उलमा कराम, उस्तादा और दर्स में तलीम हासिल करने वाले बच्चों ने भी भरपूर शिरकत की। महफिल पाक में बच्चों ने तिलावत कुरान पाक, नात और तकरीरी मुकाबलों में भरपूर हिस्सा लिया। महफिल नात ख़वानी के मौका पर शहर के सियासी व समाजी शख्सियात, वाइस चेयरमैन बिलाल हाशमी, मोहम्मद इकबाल जोया और मरकज़ी प्रेस क्लब के बानी मोहम्मद अशरफ मौला ने ख्यालात का इज़हार करते हुए कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत हमारे लिए मशले राह है। हमें चाहिए कि हम अपने आका के बताए हुए तरीक़ों पर अमल करें। जी कुंदिया चश्मा प्रेस क्लब का महाना कारकर्दगी इजलास, ईद मिलादुन नबी के हवाले से खुसूसी मीटिंग। कुंदिया चश्मा प्रेस क्लब में सहाफ़ियों की महाना कारकर्दगी इजलास का इनेकाद किया गया। इजलास में इलाके के मसाइल के हल के लिए शहर भर की आवाज़ को इक़्तिदार के आला ऐवान में पहुँचाने का अज़म किया गया। कुंदिया चश्मा प्रेस क्लब के सहाफ़ियों ने ईद मिलादुन नबी पर कुंदिया चश्मा प्रेस क्लब में खुसूसी तकरीब के हवाले से मुशावरत भी की और जल्द महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनक्किद करने का फैसला किया गया।
सूबाई वजीर लोकल गवर्नमेंट पंजाब मियां मोहम्मद रशीद का विहाड़ी का दौरा। मियां मोहम्मद रशीद ने पंजाब सिटीज़ प्रोग्राम के तहत तरक्याती मंसूबों का संग बुनियाद रखा। इस मौका पर कोऑर्डिनेटर पंजाब सिटीज़ प्रोग्राम मोहम्मद अशरफ सोहना, MNA ताहिर इकबाल चौधरी, MNA औरंगजेब खान खिची, MPA राय जहूर अहमद खरल, टिकट होल्डर PTI जाहिद इकबाल चौधरी, खालिद निसार डोगर, चौधरी नज़ीर अहमद जट, डिप्टी कमिश्नर विहाड़ी सफदर हुसैन विर्क, DPO मोहम्मद जफर बुजदार, आलमगीर खान खिची, राय मुबशर खरल और एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया सैयद खालिद महमूद गयलानी भी मौजूद थे। एक बड़ा तरक्याती पैकेज जो वर्ल्ड बैंक और हुकूमत पंजाब महकमा बल्दियात मुश्तरका ताउन से यहाँ शुरू किया जा रहा है और इस पैकेज के मुताबिक 1 अरब 70 करोड़ रुपए की रकम जो है वो कमालिया शहर को अपग्रेड करने के लिए वो खर्च की जाएगी, जिसमें से तकरीबन 1 अरब रुपया ऑलरेडी म्यूनसिपल कमेटी के अकाउंट में ट्रांसफ़र हो चुका है। अब ये ज़ुबानी बातें नहीं हैं और प्रैक्टिकली इसमें एक तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए जहाँ जो व्हीकल्स चाहिए थी वो गाड़ियाँ भी आ चुकी हैं, अभी हम उसका इफ्तिताह भी करें। पाकपतन शरीफ पुलिस की कार्रवाई, 6 मंशियात फरोश गिरफ्तार। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सैयद तौसीफ हैदर की हदायत पर पुलिस का मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैक डाउन। थाना कबूला कलियाना चक बेदी और थाना रंगशा पुलिस की मंशियात फरोशों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। 24 घंटों के दौरान 6 मंशियात फरोश गिरफ्तार, 3 किलो से जायद मंशियात और भारी शराब बरामद। मुकदमा दर्ज कर लिया गया। चनियोट के नवाही इलाका रजुआ सादत में डकैती की मज़ाहमत पर फायरिंग से 2 डाकू हलाक हो गए। डाकुओं का एक साथी जख्मी हो गया। पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी। जख्मी डाकू अस्पताल मुंतकिल। 4 डाकू घर में दाखिल हुए। अहले खाना की मज़ाहमत घर में मौजूद एक नौजवान ने डाकू को पकड़ लिया। साथियों को छुड़वाने के लिए दीगर डाकुओं ने फायरिंग कर दी। फायरिंग से 2 डाकू हलाक जबकि नौजवान शदीद जख्मी हो गया। हलाक होने वाले डाकुओं की शनाख्त इसहाक और उस्मान के नाम से हुई। जख्मी होने वाले डाकू अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया जबकि पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी हैं। उकाड़ा मेहनत कश की 12 साला बेटी सोबिया का अगवा के बाद जबरदस्ती निकाह। थाना गोगेरा के इलाका मौजा अकबर से मेहनत कश जुल्फिकार की 12 साला बेटी को अगवा करके निकाह करा दिया गया। मुलजिम अल्लादिता ने अपने 5 साथियों के हमरा अगवा करके अपने बेटे शान से ज़बरदस्ती निकाह करवाया। मुगविया सोबिया के पैदाइशी सर्टिफिकेट और निकाह की कॉपी मीडिया ने हासिल कर ली। SHO ने मीडिया को बताया कि पैदाइशी सर्टिफिकेट के मुताबिक लड़की की उम्र 12 साल है। मुगविया की बाजियाबी और मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मार कार्रवाइयाँ जारी हैं। जल्द मुलजिमान के चंगल से मुगविया को बाजियाब करवाकर मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। ढडियाल हस्पताल रोड पर बर वक्त गाड़ियों, मोटरसाइकिलों और पैदल चलने वालों का रश होता है। वहां मौजूद कचरे का ढेर इंतजामिया की बेबसी का मुंह बोलता सबूत है। लोकल गवर्नमेंट को किसी जगह कचरा नजर नहीं आता। बार बार लोग अपनी मदद के तहत सफाई करते हैं। फखर अब्बास सफाई में मसरूफ था। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मैंने बार बार कहा मगर किसी ने इस तरफ तवज्जो नहीं दी। गवर्नमेंट पंजाब की जानिब से मछली के शिकार पर 10 साला पाबंदी आयद करने के बाद कुंदियाँ झीलों पर मौजूद सिंधी माहीगीरों ने एहतजाज करते हुए कहा कि 50 साल से इस पेशा से रोजी रोटी कमा रहे हैं लेकिन हक ना मिलने पर अक्सर शिकारी ठेकेदारों के मकरूज हैं। अब गवर्नमेंट पंजाब ने मछली के शिकार पर 10 साल की पाबंदी आयद कर दी है जिससे हमारे बच्चे भूख से मर रहे हैं। नौबत फाकों पर आ गई है। गवर्नमेंट पंजाब अपने फैसले पर नज़रसानी करे, ठेकेदार और ठेके पर पाबंदी खत्म करे या ऐसी पॉलिसी अपनाए जिससे हमारे घरों के चूल्हे जल सकें। चनियोट में टीचर्स डे के मौका पर तकरीब का इनेकाद किया गया। तफसीलात बता रहे हैं महर अब्दुर्रहमान इस रिपोर्ट में। पूरे कॉलेज की तरफ से हम सरसद साहब को जो कि प्रिंसिपल पंजाब कॉलेज का चार्ज उन्होंने संभाल लिया, मुबारकबाद पेश करते हैं। इसके अलावा आज 5 अक्टूबर वर्ल्ड आलमी सतह पर टीचर्स डे मनाए जा रहे हैं। इस हवाले से पूछते हैं कि आप जो हमारे पंजाब कॉलेज चनियोट के स्टूडेंट्स हैं उनको क्या मैसेज देना चाहते हैं। मकसद
تعلیم کی اہمیت اور اساتذہ کے احترام کے جذبے کو اجاگر کرنا ہے، اور آج کا دن معاشرے کے ہر طبقے کو اس عزم کا اعادہ کرنا ہوگا کہ ہم نے استاد کو معاشرے میں اس کا جائز حق دینا ہے، کیونکہ استاد ہی وہ شخصیت ہے جو کسی بھی طالب علم کو حقیقی سمت میں گامزن کرتا ہے۔ پروفیسر عمران اللہ چوہان صاحب جو کہ ایچ ڈی ہیں اردو میں پنجاب کالج چنور کیمپس میں، جی ہمارے ساتھ پنجاب کالج کے جو اسٹوڈنٹ ہیں انہوں نے ٹیچرز ڈے کے حوالے سے پارٹی بھی رکھی تھی، آپ ہمیں بتائیں اس کے حوالے سے آپ کیا میسج دینا چاہیں گے پنجاب کالج کے اسٹوڈنٹس کو؟ بہت شکریہ، آپ بچوں نے جو ٹیچرز ڈے کے لیے اہتمام کیا ہے اس کے لیے میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں، اور یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ استاد کسی معاشرے کا بنانے والا ہوتا ہے، اور وہی قومیں ترقی کرتی ہیں جو استاد کا مقام پہچانتی ہیں اور استاد کو عزت دیتی ہیں۔ میری گزارش ہے، خواہش ہے کہ ہماری قوم استاد کو وہ مرتبہ دے جو استاد کا حق بنتا ہے، اور جس دن ہم نے یہ مقام اس کو دیا یقیناً ہمارا مستقبل تبدیل ہو جائے گا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ بچوں کو یہ دن ایک دن تک نہیں بلکہ ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ استاد ہی ہے جو بچوں کو انسان سے اعلیٰ انسان بننے میں مدد دیتا ہے۔ آپ کو سلامت رہیے۔ ٹیچر ڈے منایا جا رہا ہے، اس طرح پنجاب کالج چنور میں بھی بچوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ٹیچرز ڈے کا اہتمام کیا۔ جی ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈائریکٹر پنجاب کالج چنور، ایک سب سے پہلے ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ وہ پرنسپل سے ڈائریکٹر پنجاب کالج چنور انہوں نے اپنا چارج سنبھال لی ہے۔ دوستوں ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ بچوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے ٹیچرز ڈے کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہیپی ٹیچرز ڈے۔ ڈیفینیٹلی یہ ٹیچرز کا دن ہے، میرے ساتھ دائیں بائیں ٹیچرز کھڑے ہیں، ان سب کو مبارک، اور آپ بچوں کو بھی مبارک۔ دیکھیں ٹیچر جو ہے یہ بائی برتھ ہوتے ہیں، یہ بننے سے نہیں بنتے، یہ گاڈ گفٹڈ ہوتے ہیں، پالش ہوتے ہیں ود دا پیسج آف ٹائم، اور اگر آپ میں سے بعض بچوں میں یہ کوالٹی یقیناً ہوگی، جہاں زندگی میں آپ کو موقع ملے ٹیچنگ کریں اور آنیسٹی کے ساتھ کریں۔ میں اسی موقع کی وساطت سے اسد اقبال صاحب کو پرنسپل ہونے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اپنے جو بڑے ہیں جنہوں نے ہمیں اس پروموشن سے ایک دفعہ پھر اسد صاحب کو مبارکباد، اور اپنے بڑے جنہوں نے یہ پروموشن مجھے ایز ڈائریکٹر اور اسد بھائی کو ایز پرنسپل یہ موقع فراہم کیا ہے، ان سب کا شکریہ۔ آپ بچوں کے لیے ڈھیر سارا پیار، اور ہیپی ٹیچرز ڈے ونس اگین۔ جی بالکل ہمارے ساتھ موجود ہیں آئی ایس ایف کے نائب صدر اسید افضال حیدر، ان سے سوالے سے پوچھتے ہیں کہ جو آج انہوں نے 5 اکتوبر ورلڈ ٹیچرز ڈے کے حوالے سے جو ٹیچرز کے لیے انہوں نے تقریب کا انعقاد کیا تھا، اسٹوڈنٹس ہیں ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے کہ آپ نے کس وجہ سے اس تقریب کا انعقاد کیا؟ جی بالکل، آج 5 اکتوبر ہے، جیسے کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ یہ دن ایک ایسا دن ہے جس کو ہمیں تقریباً منانا چاہیے ہر بندے کو۔ اس کو کیوں منانا چاہیے، اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ انسان کی پہلی تربیت جو ہوتی ہے وہ اس کے گھر میں ہوتی ہے، جبکہ اس کی دوسری جو تربیت گاہ ہے وہ اس کے استاد ہیں جو کہ اس کے روحانی والدین ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ جیسے ہم ان کے لیے یہ دن کا انعقاد کیا ویسے ہی ہم ان کی عزت کریں، ان کے لیے دل میں محبت کا اظہار رکھیں اور ان کی قدر کی کریں، کیونکہ اساتذہ جو ہیں وہ بالکل جیسے کہ پہلے ہمارے ڈائریکٹر صاحب نے بتایا تھا کہ وہ بنتے نہیں ہیں، وہ پیدا ہوتے ہیں۔ تو ایسے ہی ہے بالکل کہ ہم نے آج ان کے لیے ایک تقریب کا انعقاد کیا، جس میں ہم اپنے پرنسپل صاحب جناب اسد اقبال صاحب اور اپنے ڈائریکٹر صاحب وسیم صاحب کو ان کو جناب کیک کی ایک چھوٹی سی سرمنی کی، جو کہ تمام طلباء نے مل کے اس کے اندر ڈونیشن کیا۔ تو اسی طرح باقی ہم انشاءاللہ باقی بھی تقریبات میں حصہ لیں گے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ایمان کا حصہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق مسلمانوں کے لیے وحدت یا گانگت پیدا کرنے کا ذریعہ ہے۔ ماہ ربیع الاول محبت رواداری کا درس دیتا ہے۔ محبت مصطفیٰ کو عام کر کے معاشرے میں بڑھتی ہوئی خلج کو کم کیا جا سکتا ہے۔ منڈی بہاؤدین کے سابق ناظم، یوسی چیئرمین، ہومیوپیتھک ڈاکٹر محمد نذیر کی اینکر پرسن حسن بخاری سے گفتگو میں انہوں نے مزید کہا کہ 1 ربیع الاول سے لے کر 12 ربیع الاول تک گاؤں کی ہر مسجد میں روزانہ کی بنیاد پر محفل نعت کا جلسہ کروا رہے ہیں، جس میں لنگر کا وسیع انتظام ہوتا ہے۔ سابق ناظم و چیئرمین ڈاکٹر محمد نذیر نے کہا کہ اپنے دور اقتدار میں حلقہ میں ریکارڈ ترقیاتی کام کروائے ہیں۔ مزید دیکھتے ہیں حسن عباس بخاری سے ڈاکٹر محمد نذیر کی گفتگو۔ اس وقت ڈاکٹر نذیر احمد صاحب موجود ہیں، آپ ہومیوپیتھک ڈاکٹر بھی ہیں اور اس علاقہ کے یونین کونسل کے چیئرمین بھی۔ ان سے جانتے ہیں کہ انہوں نے ربیع الاول کے حوالے سے کیا تیاریاں کی ہیں۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ جی وعلیکم السلام جناب۔ ہمارا تقریباً 43 سال سے بہت بڑا جلوس مئو میں نکلتا ہے،
ہو گیا 12 ربیع الاول کو جلوس بھی نکلے گا. آج میری مسجد میں بہت بڑا ایک جلسہ ہو رہا ہے. 12 دن سے 1 ربیع الاول سے ہمارے گاؤں کا نظام چلا ہے. 12 مسجدوں میں جلسے ہو گئے. آج 7واں جلسہ ہماری مسجد میں جناب حافظ محمد اسلم صاحب نورانی اور حافظ راجہ محمد اسلم صاحب جلالی صاحب اور حافظ رفاقت صاحب کا خطاب ہوگا. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ اس میں لنگر کا وسیع انتظام ہوگا اور انشاءاللہ رات کو 8 بجے شروع ہوگا جلسہ 10:30 تک. ڈاکٹر صاحب آپ اس یونین کونسل کے چیئرمین بھی ہیں اور اس حوالے سے آپ نے کوئی ترقیاتی پیکج یا کام کروایا؟ جناب ترقیاتی پیکج تو میں کونسلر بھی رہا ہوں شروع میں, اس کے بعد ناظم بھی رہا ہوں اور اس کے بعد چیئرمین بھی تھا. ترقیاتی کام میں نے تو اتنے کرائے ہیں, اللہ کا فضل ہے, اللہ کا خاص فضل ہے اور میرے دوستوں کا کی رہنمائی ہے. ہم نے بہت زیادہ کام کیے ہیں. اگر شروع سے دیکھیں نا تو جب ہم ناظم تھے اس وقت ہمارے گاؤں میں ٹیلی فون ایکسچینج نہیں تھی. وہ ہم نے ٹیلی فون ایکسچینج نظر محمد گوزن کی وساطت میں مئو میں لگوائی اور بہت اچھا مطلب ہے کہ اس وقت کا وہ ضروری تھا 2001 سے 2003. اس کے بعد ہمارے گاؤں میں ایک پوسٹ آفس نہیں تھا, ہم نے سب پوسٹ آفس بنوایا, لڑکیوں کا کالج بنوایا اور اس کے لڑکیوں کے کالج کی تعمیر کی. اس کے علاوہ کالج آف کانفرنس جو ہے اس کی تعمیر شروع کرائی جو پہلے منظور تھی. اس ڈسٹرکٹ منڈی والدین کا جو ہے وہ VTI کالج, وہ میں نے مئو پروجیکٹ مینیجر کے دفتر میں اس کو وہاں مطلب جگہ دی اور وہ آ گئے کرائے اور ان کی ہیلپ کی. اس کے علاوہ کام بے شمار ہیں. ابھی جو ہے نا سب سے بڑا منصوبہ جو ہے چودھری جناب ممتاز احمد طارق صاحب نے جو ہماری کھیوا کا مونگ ٹو کوٹلی افغانہ روڈ منظور کرائی تھی وہ ابھی مکمل ہو گئی ہے. آخری مراحل میں کام ہے. جی یہ تھے ڈاکٹر نذیر احمد صاحب جو ہومیوپیتھک ڈاکٹر بھی ہیں اور یہاں کے چیئرمین بھی ہیں. انہوں نے اپنے دورے اقتدار میں ریکارڈ ترقیاتی کام کروائے ہیں. کیمرامین ٹیم کے ساتھ حسن عباس بخاری لاہور. خبر شامل کرتے ہیں سعودی عرب سے. پاکستان مسلم لیگ نون سعودی عرب کے مرکزی سیکرٹری جنرل ملک منظور حسین ایوان کی خصوصی دعوت پر پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے مرکزی قائدین, سابق ڈپٹی چیئرمین سینٹ مولانا عبدالغفور حیدری, مرکزی سیکرٹری جنرل جمعیت علماء اسلام چودھری کاشف نواز رندھاوا, ناظم سیاسی امور مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان, سابق ایڈیشنل IG پنجاب کیپٹن امین وینس, سابق چیئرمین ہوپ حافظ شفیق کاشف کی جدہ آمد, سینئر رہنما مسلم لیگ نواز گلف مہر عبدالخالق لک نے اپنی رہائش گاہ پر عشائیہ دیا. سرپرست اعلیٰ پاکستان مسلم لیگ نواز سعودی عرب رانا محمد اشرف, اتحادی جماعتوں کے مقامی رہنماؤں کی شرکت. اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے مولانا عبدالغفور حیدری نے کہا کہ مسلم لیگ کے قائد میاں نواز شریف اور نائب صدر محترمہ مریم نواز کی بے بنیاد کیسز میں بے گناہی سے انصاف کا بول بالا ہوا ہے. مرکزی جنرل سیکرٹری مسلم لیگ سعودی عرب ملک منظور حسین ایوان نے کہا کہ مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف کی قیادت میں مسلم لیگ نون پاکستان بھر سے آئندہ الیکشن میں کلین سویپ کرے گی. سرپرست اعلیٰ رانا محمد اشرف نے کہا کہ نواز شریف اور مریم نواز سمیت قائدین پر جعلی اور بے بنیاد کیس بنانے والوں کو عوام کو جواب دینا پڑے گا. اس موقع پر جمعیت علماء سعودیہ عرب کے فائنانس سیکرٹری سجاد خان, وائس چیئرمین مسلم لیگ نون سعودی عرب عبدالشکور, ممبر آف سینٹرل کمیٹی بشارت علی, ممبر آف سینٹرل ورکنگ کمیٹی عبدالرحیم ونیس, ڈپٹی ہیڈ سوشل میڈیا زہیب شہزاد کھوکھر اور دیگر مسلم لیگی ساتھیوں نے بھی شرکت کی. آخر میں مہمانوں نے قائدین مسلم لیگ میاں نواز شریف اور مریم نواز کی عدالت سے بے گناہی کی خوشی میں کیک کاٹا. رپورٹ کر رہے ہیں حسن عباس بخاری. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے این نیوز اور وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹس پر. اللہ حافظ.